आज का सवाल। एक मीडिया स्कॉलर का कहना है कि सूरह बकरा की आयत नंबर 196 में हज के हवाले से ज़ालिका लिमन लम यकुन अहलुहु हादिरिल मस्जिदिल हराम से मुराद अरब के बाहर से आने वाले लोग हैं। आपकी इसमें क्या तहकीक है? एक ये बात फरमाई है कि अगर कोई शख्स हज के सफ़र में उम्रे का फ़ायदा उठाना चाहे तो अरब से बाहर के लोगों को, अरब से बाहर से जो लोग जाते हैं उनको ये इजाज़त दे दी है कि वो अगर चाहें तो हज के सफ़र से फ़ायदा उठाकर साथ उम्रा भी कर लें। जी हाँ, सूरह बकरा की आयत नंबर 196 में है, फमन तमत्ता बिल उम्रति इलल हज फमस्तयसर मिनल हदी। जो हज के सफ़र में उम्रे की सआदत हासिल करना चाहे तो वो कुर्बानी दे और इसकी इस्तिताअत ना हो तो 10 दिन के रोज़े रखे। आगे जाके इरशाद फरमाया ज़ालिका लिमन लम यकुन अहलुहु हादिरिल मस्जिदिल हराम। ये तालीमात उन लोगों के लिए हैं जो हादिरीन मस्जिद हराम नहीं हैं। हादिरीन मस्जिद हराम से क्या मुराद है? हमारे मीडिया स्कॉलर ने कहा अरब के बाहर से आने वाले लोगों में से अगर कोई हज के साथ उम्रे की सआदत हासिल करना चाहे तो वो कुर्बानी दे। हमारे मीडिया स्कॉलर ने ज़ालिका लिमन लम यकुन अहलुहु हादिरिल मस्जिदिल हराम से मुराद लिया अरब के बाहर से आने वाले लोग, जबकि हज़रात सहाबा किराम, ताबिईन, मुफस्सिरीन और मुहद्दिसीन ने इससे क्या मुराद लिया वो मैं आपकी खिदमत में अर्ज करता हूँ। इसमें 3 कौल हैं। नंबर 1, मक्का या हुदूद हरम मक्की के अंदर के रहने वाले लोग, ये हादिरीन मस्जिद हराम मुराद हैं। मक्का मुकरमा से मुराद मक्का मुकरमा की आबादी और हुदूद हरम मक्की से मुराद वो हदें जो हरम मक्की का तयन करती हैं। मस्जिद आयशा, जिराना, हुदैबिया वगैरह, ये हद हरम मक्की के अंदर रहने वाले लोग ये हादिरुल मस्जिदिल हराम है। ये कौल मनकूल है हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा से, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से, उनके शागिर्दों में से मुजाहिद से, कतादा से, ताऊस से, हसन से, ज़ुहरी से, नाफ़ि से, इब्राहीम से, अबुल आलिया से, रबी बिन अनस से, मैमून बिन मेहरान से, इन 12 हज़रात से ये कौल मनकूल है कि मक्का या हुदूद हरम मक्की के अंदर के लोग हादिरीन मस्जिदिल हराम है। दूसरा कौल इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह का है। वो फरमाते हैं कि जितनी जगह से नमाज में कसर किया जा सकता है सफर की हालत में, उससे अंदर के लोग मुराद हैं। गोया तकरीबन 70-80 किलोमीटर मक्का मुकरमा के इर्द गिर्द के लोग ये हादिरीन मस्जिद हराम हैं। तीसरा कौल मनकूल है हजरत मखूल से, हजरत अता से, इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह से। इनके नजदीक मीकात के अंदर के लोग ये सारे हादिरीन मस्जिद हराम हैं। गोया ज़िल हुलैफा, यलमलम, सैल कबीर, ज़ात इर्क, ये जो मुख्तलिफ अतराफ में मीकात हैं जहां से एहराम बांध के आगे गुजरना होता है, उसके अंदर के लोग मुराद हैं। ये गोया ज्यादा से ज्यादा जो मसाफत बनती है वो मीकात के अंदर के लोग मुराद हैं। ये तीनों कौल जुज़वी तौर पर या मजमूई तौर पर मज़कूर हैं। आगे तफासीर का नाम लिया जाएगा। उनमें नंबर 1 तफसीर इब्न अबी हातिम ने यही जिक्र किया, इमाम ज़ज्जाज ने मानिल कुरान में यही जिक्र किया, इमाम तबरी ने तफसीर तबरी में यही बात जिक्र की, इमाम मावर्दी ने अन्निकत वल उयून में यही जिक्र किया, इमाम समानी ने तफसीर समानी में, इमाम नसफी ने मदारिक को तंजील में, इमाम खाजिन ने तफसीर खाजिन में, इमाम इब्न कसीर ने तफसीर इब्न कसीर में, इमाम कुर्तुबी ने अल जामी उल अहकामिल कुरान में, इमाम निसापुरी ने गराइबुल कुरान में, इमाम सयूती ने दुर्र मंसूर में, इमाम शौकानी ने फतहुल कदीर में और साहिब तफसीर मजहरी ने अपनी तफसीर मजहरी में यही अक़वाल नकल किए, जुज़वी तौर पर या कुल्ली तौर पर। इनमें से बाज़ अक़वाल या तमाम अक़वाल जिक्र किए। गोया इन तमाम मुफस्सिरीन के यहाँ हज़रात सहाबा किराम और ताबिईन से जो 1, 2, 3 कौल मनकूल हैं ये इन्होंने जिक्र किए हैं। इसके अलावा कोई चौथा कौल इन्होंने जिक्र नहीं किया कि मीकात से बाहर के लोग भी मुराद हो सकते हैं। यही अक़वाल नकल किए जुज़वी तौर पर या मजमूई तौर पर। इमाम बुखारी ने हदीस नंबर 1572 में, इमाम तहावी ने हदीस नंबर 4174 में, इमाम बगवी ने शरह सुन्ना की हदीस नंबर 1888 में, इमाम इब्न अबी शैबा ने मुसन्निफ इब्न अबी शैबा हदीस नंबर 15430 में, इमाम फाकही ने अखबार मक्का की हदीस नंबर 1819 में, इब्न अब्दुल बर ने इस्तिज़कार हदीस नंबर 731 में। मक्का, हुदूद मक्का, मसाफत कसर से कम का एरिया या मीकात के अंदर के लोग ये हादिरुल मस्जिदिल हराम है। इसके अलावा कोई चौथा कौल नहीं है कि इससे बाहर के लोग भी मुराद। अब आइए हम देखते हैं कि मीकात के अंदर के जो लोग हैं इनके पूरे इलाके की जो मसाहत है, जो पैमाइश है, ये सारी की सारी 24,000
ہزار مربع کلومیٹر بنتی ہے۔ گویا حاضرین مسجد حرام کا جو زیادہ سے زیادہ مصداق بن سکتا ہے وہ 24,000 مربع کلومیٹر بنتی ہے، جبکہ میڈیا سکالر نے عرب کے باہر سے آنے والے لوگ مراد لیے۔ عرب کی پیمائش اگر کی جائے جن میں سعودی عرب، یمن، امارات، قطر، یہ وہ مرکزی ایریا ہے جو اس وقت بھی شبہ جزیرہ عربیہ شمار ہوتا تھا، تو اس کی پیمائش 30 لاکھ مربع کلومیٹر بنتی ہے۔ تو صحابہ کرام، مفسرین اور محدثین کے ہاں جس پیمائش کا کل مساحت 24,000 مربع کلومیٹر بنتی ہے، اس اسکالر نے اس کو 30 لاکھ مربع کلومیٹر تک پھیلا دیا۔ زمین و آسمان کا ڈیفرنس ہو گیا کہ قرآن تو یہ کہنا چاہتا ہے کہ اس 24,000 مربع کلومیٹر کے اندر کے جو لوگ ہیں ان کے لیے یہ حکم نہیں ہے، اور انہوں نے کیا کہا کہ 30 لاکھ مربع کلومیٹر کے جو لوگ ہیں ان کے لیے یہ حکم نہیں ہے۔ گویا حاضر المسجد الحرام سے میقات کے اندر کے لوگ مراد لینے کی بجائے پورا عرب مراد لے لیا۔ کتنی بڑی غلطی کر دی۔ اب اگر ان کا پروگرام سن کے اس عرب ورلڈ میں رہنے والے اردو سپیکنگ لوگ وہ اسی حکم کے مطابق آگے عمل کرنا شروع کر دیتے ہیں تو کتنی بڑی غلطی ہو گئی۔ یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی مسئلہ بتانا ہو، اگر قرآن کریم کے کسی مسئلے کو زیر بحث لانا ہو، اس پہ ڈسکشن کرنی ہو، تو اگر ڈسکشن سے پہلے مطالعے کی زحمت گوارا کر لی جائے اور اس پہ اظہار خیال سے پہلے کچھ تیاری کر لی جائے اور کچھ مطالعہ کر لیا جائے تو پھر اتنی بڑی بڑی غلطیاں نہ ہوں۔ لیکن اس سب کے باوجود اپنے ان افکار کو ٹائٹل دیا جاتا ہے کہ قرآن کریم کی ریسرچ کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں، قرآنی مطالعہ میرا یہ کہتا ہے۔ وہ قرآنی مطالعہ کتنا گہرا ہوتا ہے اس مختصر سی مثال سے آپ اندازہ فرما سکتے ہیں کہ 24,000 مربع کلومیٹر کو 30 لاکھ مربع کلومیٹر بنا دیا۔ بس یہ ایک مختصر سی مثال ہے حاضر المسجد الحرام کی تشریح کے حوالے سے، اور اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ موصوف میڈیا سکالر کے علم کا معیار کیا ہے۔ صرف زبانی گفتگو کر لینا اس کا نام علم نہیں ہوتا، اس کے پیچھے کوئی سٹڈی واقعی بھی ہوتی ہے، اس کے پیچھے کوئی تیاری بھی ہوتی ہے۔ اس میں یہ دیکھنا ہوتا ہے کیا میں جو بات کرنے لگا ہوں یہ کسی صحابی نے کہی ہے، کسی تابعی نے کہی ہے، کسی اور مفسر محدث نے کہی ہے؟ اگر کہی ہے تو سر آنکھوں پہ، اور اگر نہیں کہی تو شاید پھر یہ مسلمانوں کے لیے قابل قبول نہیں ہو سکتی۔ جن بیچارے سادہ لوح عوام کی رسائی ان بیسک سورسز تک نہیں ہے، ان تعلیمات تک نہیں ہے، وہ تو آپ پہ اعتماد کرتے ہوئے، نیک گمان رکھتے ہوئے کہیں گے کہ چونکہ وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ میرا قرآنی مطالعہ یہ کہتا ہے لہٰذا انہوں نے مطالعہ کر کے یہ بات کی ہوگی۔ انہیں یہ کیا پتا کہ جو دل میں آتا ہے وہ کہہ دیتے ہیں اور اس پہ ٹائٹل لگا دیتے ہیں قرآنک ریسرچ اور قرآنی مطالعے کا۔ اللہ رب العزت ہمیں صحیح بات کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو کچھ صحابہ کرام، تابعین، مفسرین اور محدثین نے کہا ہے اس کے مطابق اپنی گفتگو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنے ذاتی افکار و خیالات کو اسلام بنا کر لوگوں کے سامنے پیش کرنے سے اللہ تعالی محفوظ فرمائے۔ آمین۔